अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका होस्ट आज आपके लिए लेकर आया हूँ एजुकेशनल साइकोलॉजी पर एक टॉपिक, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। दोस्तों, ये हमारा वो टॉपिक है जिसको लेकर हमारे अक्सर स्टूडेंट्स कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं। वो जब इस स्क्रीन पर नज़र आने वाली जॉब्स के टेस्ट में जाकर बैठते हैं तो वहाँ पर इन टॉपिक से रेलेवेंट जो क्वेश्चंस आते हैं अक्सर गलती करके उनको गलत टिक कर देते हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ उनका वो सवाल गलत होता है बल्कि वो मेरिट में भी काफ़ी पीछे रह जाते हैं। तो इस वजह से उनकी जॉब पाने की इस ख्वाब की तकमील अधूरी रह जाती है। हम लेकर आए हैं आपकी उन अधूरी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए ये एक वीडियो, जिसमें हम तफसील से बात करेंगे कि ग्रोथ क्या है, डेवलपमेंट क्या है, इनके डिफरेंसेस क्या है। लिसनर्स, यहाँ पर मैं एक वजाहत कर दूँ कि ये वीडियो बनाई गई है सिर्फ़ और सिर्फ ये आपकी इस स्क्रीन पर नज़र आने वाली जॉब्स के रिटन टेस्ट और इंटरव्यू की तैयारी के लिए। इन जॉब्स के साथ साथ हमारी ये वीडियो हेल्प करेगी हमारे उन स्टूडेंट्स को जो बीएड प्रोग्राम का हिस्सा है या एजुकेशन में मास्टर्स, एमफिल और पीएचडी कर रहे हैं। तो आप सबके लिए रहने वाली है हमारी ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। तो आए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे आज के इस लेक्चर के पहले कॉन्सेप्ट, ग्रोथ पर। तो दोस्तों, अगर आपका सब्जेक्ट एजुकेशन है या एजुकेशन से रेलेवेंट आप किसी प्रोग्राम का हिस्सा है तो आपको लाजमी तौर पर क्वेश्चन पूछा जाएगा ग्रोथ और डेवलपमेंट पर। तो बिगनर स्टूडेंट के तौर पर हम ग्रोथ और डेवलपमेंट को सम टाइम एक ही कॉन्सेप्ट में समझ रहे होते हैं, सम टाइम एक ही चीज़ समझ रहे होते हैं, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से डिफरेंट हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि ये दोनों एक दूसरे से डिफरेंट कैसे हैं। तो पहले बात कर लेते हैं कि ग्रोथ है क्या चीज़। तो दोस्तों, जब एक बच्चा पैदा होता है और पैदा होने के बाद अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहल तय करते हुए वो आगे बढ़ता जाता है, तो इसी दौरान उसकी बॉडी, उसके आईक्यू, उसके ईक्यू और उसके बोल चाल, दूसरे लोगों से मिलने जुलने और रहने के तौर तरीके, अंदाज, इनमें तब्दीलियां आती रहती हैं। कटिंग शॉर्ट, बच्चे की पैदाइश से लेकर उसकी आने वाली बाद की जो ज़िंदगी की स्टेजेस हैं उसके दौरान ऐसी तब्दीलियां जिनको हम महसूस कर सकें, जिनको हम मेजर कर सकें। मिसाल के तौर पर बच्चे की हाइट में इजाफा होना, उसके वेट में इजाफा होना, उनके मसल्स की बढ़ोतरी और उनकी लेंथ में इजाफा होना, ऐसी तमाम तब्दीलियां जिनका तल्लुक किसी ऑर्गेनिज्म के फ़िज़िकल चेंजेस के साथ हो और उनको महसूस किया जा सके, ऑब्ज़र्व किया जा सके, मेजर किया जा सके, तो वो तमाम तब्दीलियां आती हैं जी अंडर द अम्ब्रेला ऑफ टर्म ग्रोथ। तो डियर स्टूडेंट्स, ह्यूमन बॉडी का जो क्वांटिटेटिव गेन है इसे हम ग्रोथ कहते हैं। ये प्योर एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है और हम देखते हैं कि जब ह्यूमन बॉडी अपनी पैदाइश से लेकर अपनी आने वाली ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहल तय करते हुए आगे बढ़ती हैं तो सेल डिवीजन की मदद से ये सारी तब्दीलियां आ रही होती हैं उस ह्यूमन बॉडी के अंदर। एक सेल से दूसरा सेल, दूसरे सेल से तीसरा सेल, इस सारे मरहले के दौरान किसी भी ऑर्गन के साइज में एक ऑब्जर्वेबल चेंजेस आती हैं, उन चेंजेस को मेजर किया जा सकता है। तो ये तमाम चेंजेस कहलाती हैं जी आपकी ग्रोथ। तो डियर स्टूडेंट्स, ग्रोथ एक ऐसा अमल है जो सारी ज़िंदगी नहीं चलता बल्कि एक पर्टिकुलर एज पर आकर रुक जाता है। जैसा कि आप सब ने महसूस किया है कि टीन एज के बाद हमारी ज़िंदगी में ऐसी आने वाली तब्दीलियां रुक जाती हैं, इसी तरह इस पर्टिकुलर स्टेज पर जाकर इंसान की एक जो हाइट होती है वो रुक जाती है, वो मज़ीद उसमें इजाफा नहीं होता। इसी तरह उसके जो बाकी डिफरेंट बॉडी ऑर्गन्स हैं उनमें भी उस स्टेज पर जाकर इजाफा होना बंद हो जाता है। तो ये था जी ग्रोथ का कंसेप्ट। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि व्हाट इज़ डेवलपमेंट। डेवलपमेंट के लिए उर्दू और हिंदी में एक मुतरादफ लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है जिसे नशोनुमा कहते हैं। और डियर लिसनर्स, जैसा कि अभी हम देख चुके हैं कि ग्रोथ में हमारी तमाम ऐसी तब्दीलियों को महसूस किया जाता है जो क्वांटिटेटिव इन नेचर होती हैं, जबकि डेवलपमेंट में हम उन तब्दीलियों की बात करेंगे जो क्वालिटेटिव इन नेचर होंगी, जिनको ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आप महसूस कर सकते हैं, ऑब्ज़र्व कर सकते हैं और देख सकते हैं कि किस तरह से लोगों के जो रवैयाजात हैं उनमें तब्दीलियां आती हैं। डियर स्टूडेंट्स, डेवलपमेंट एक बड़ा कंसेप्ट है, एक ब्रॉडर स्पेक्ट्रम रखने वाली टर्म है। इसकी डिफरेंट टाइप्स हैं जैसे कि इमोशनल डेवलपमेंट, मॉरल डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट या फिज़िकल डेवलपमेंट वगैरह। इनमें से फ़िज़िकल डेवलपमेंट में वो तब्दीलियां होती हैं जिनको हम महसूस कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, इसलिए उन तब्दीलियों को हम ग्रोथ कहते हैं।
جبکہ اس کے علاوہ باقی جن ٹائپس آف ڈیولپمنٹ کی بات کی گئی ہے وہ آتی ہیں پیورلی انڈر دی امبریلا آف ڈیولپمنٹ۔ تو دوستو ان تبدیلیوں کا تعلق ہے لوگوں کے رویوں کے ساتھ، ان کے کردار کے ساتھ، ان کی قوت فیصلہ کے ساتھ اور سماجی طور پر زندگی گزارنے کے مختلف مراحل کے ساتھ۔ تو یہاں سے ہم یہ خلاصہ کر سکتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کے تحت ہونے والی جو تبدیلیاں ہیں وہ ساری زندگی چلتی ہیں۔ ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ اپنی زندگی کے جو اہم اسباق ہیں وہ اپنی زندگی کے آخری حصے میں جا کر سیکھتے ہیں، اور ان سیکھے ہوئے اسباق کو پھر وہ اپنی زندگیوں میں شامل کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ تو یہاں سے یہ چیز انفر کی جا سکتی ہے کہ ڈیولپمنٹ کے تحت ہونے والی تبدیلیاں ساری زندگی چلتی ہیں۔ کسی ایک انسان کی پیدائش سے لے کر اس کی زندگی کے مختلف مراحل طے کرتے ہوئے اس کی موت تک آنے والی تمام تبدیلیاں آتی ہیں ڈیولپمنٹ کے زمرہ میں۔ اب آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ گروتھ اور ڈیولپمنٹ میں کیا کیا ڈیفرنسز ہیں۔ تو دوستو پہلا فرق ان میں ان کی نیچر کے حوالے سے ہے کہ گروتھ جو ہے وہ کوانٹیٹیو ان نیچر ہے، جبکہ ڈیولپمنٹ کوالیٹیٹیو ان نیچر ہے۔ کوانٹیٹیو سے یہاں پر یہ مراد ہے کہ ان تمام تبدیلیوں کو میئر کیا جا سکتا ہے، نومیریکل فارم دی جا سکتی ہے اور بتایا جا سکتا ہے کہ یہ تبدیلی کتنی واقع ہوئی ہے، بالکل اسی طرح سے جیسے ہم میئر کرتے ہیں کسی بھی فزیکل کوانٹٹی کو۔ یہاں پر بیان کیا گیا دوسرا جو فرق ہے وہ ان کی میئربلٹی کے حوالے سے ہے۔ گروتھ کو آپ میئر کر سکتے ہیں جبکہ ڈیولپمنٹ کو میئر نہیں کیا جا سکتا۔ یہاں پر موجود جو تیسرا فرق ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ جو گروتھ ہے وہ سٹاپ کر جاتی ہے ایٹ دا ٹائم آف میچوریشن۔ جب آپ ایک پرٹیکولر سٹیج پر پہنچتے ہیں تو اس کے بعد آپ کی ہائٹ، آپ کے ویٹ میں اضافہ ہونا رک جاتا ہے، جبکہ اسی طرح جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے اور بچے کی پیدائش سے لے کر اس کی زندگی میں آنے والے باقی مراحل کو طے کرتے ہوئے اس کی موت تک جاری رہتا ہے۔ اسی طرح یہاں پر موجود جو چوتھا فرق ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ گروتھ از ون اسپیکٹ آف ڈیولپمنٹ۔ جی دوستو بالکل اسی طرح سے جیسے میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ فزیکل ڈیولپمنٹ جو ہے بیسیکلی اسی کو گروتھ کہا جاتا ہے، اس لیے گروتھ از ون اسپیکٹ آف ڈیولپمنٹ، جبکہ ڈیولپمنٹ ایک کمپلیکس پروسیس ہے اور مینی سائیڈڈ ان نیچر ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک ہی وقت میں کسی بھی انسان کی جذباتی نشو و نما ہو رہی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کی اخلاقی اور ذہنی نشو و نما بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ اسی طرح یہاں پر موجود جو چھٹا فرق ہے وہ بہت ہی اہم فرق ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو آپ کی گروتھ ہے وہ افیکٹ نہیں ہوتی لرننگ سے۔ اس کو آپ ایک سمپل اگزامپل کی مدد سے دیکھ سکتے ہیں کہ ایسا بچہ جو اسکول میں جا رہا ہے اور اس کے مقابلے میں ایسا بچہ جو اسکول میں نہیں جا رہا یا اس کی کسی اور موڈ آف ایجوکیشن کے حوالے سے لرننگ نہیں ہو رہی، تو جب آپ ان دونوں بچوں کو آبزرو کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان کی جو ہائٹ ہے وہ بڑھ رہی ہے اور ان کے ویٹ میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، تو یہاں سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو گروتھ ہے وہ افیکٹ نہیں ہوتی لرننگ کے ذریعے۔ جبکہ دوسری طرف اگر بات کی جائے ڈیولپمنٹ کی، تو ڈیولپمنٹ جو ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے لرننگ اور ایکسپیرینس سے، بالکل اسی طرح سے جیسے زندگی میں پیش آنے والے ہمارے مختلف واقعات کے ذریعے جو ہماری تعلیم و تربیت کا سلسلہ جاری رہتا ہے، وہی سلسلہ افیکٹ کرتا ہے ہماری ڈیولپمنٹ کو۔ تو ان واقعات کے ذریعے تبدیلی آتی ہے ہمارے سوچنے کے انداز میں، ہمارے بات کرنے کے انداز میں، ہمارے دوسرے لوگوں سے درپیش معاملات کو سلجھانے میں۔ جی دوستو اس سلائیڈ پر آپ کو نظر آنے والا جو آخری فرق ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایسا ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کی گروتھ ہو رہی ہو تو اس کا یہ مطلب ہو کہ آپ کی ڈیولپمنٹ بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہے۔ جبکہ اگر بات کی جائے ڈیولپمنٹ کی تو یہاں پر معاملہ ذرا ڈیفرنٹ ہے۔ یہاں پر اگر کسی انسان کے ایک اسپیکٹ میں اگر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو اس کا ڈائریکٹ تعلق ہوتا ہے انسان کے کسی دوسرے اسپیکٹ میں ڈیولپمنٹ کے ساتھ۔ تو یہ تھی جی ہماری آج کی ویڈیو، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔ یہیں پر میں آپ کا ہوسٹ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک پر۔ تو ہماری اگلی ویڈیو تک کے لیے ڈیئر اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ۔